बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगलिस में बात करने जा रहे हैं कि सुहेल अफरीदी ने बिलाखिर दो धारी तलवार नियाम से बाहर निकाल लिया और जो कह रहे थे ऐसी की तैसी उनकी वैसी की तैसी करने का फैसला कर लिया। वही होने जा रहा है जिसका खतरा था। अब निज़ाम गिरेगा या फिर साथ चलेगा, ये फैसला वक्त बताएगा, क्योंकि ज़बरदस्त तसादुम का खतरा पैदा हो चुका है, धमकियां दी जा रही हैं और यही नहीं, काउंटडाउन भी साथ शुरू हो चुका है। हाथ बांधे गए थे, कच्चे धागे से अगर हाथ बांधे हैं तो कब तक आप बांध के रखेंगे। सुहेल अफरीदी ने आज सवाबी में तमाम के तमाम जो अपने मुस्तकबिल के जितने भी लाहे अमल हैं, जितने भी इरादे हैं, वो सारे अवाम पर जाहिर कर दिए। यही नहीं, जो विफाक में बैठे हैं और जो विफाक के साथ वाले शहर में बैठे हैं, उन सब तक वो पैगाम पहुंचा दिया गया। बड़ी बुलंद आवाज में, बड़े वाज़े अल्फाज में पैगाम पहुंचाया गया। सारे निज़ाम के चलने और चलाने वालों के दरमियान एक नई कार्रवाई डालने की कोशिश की जा रही है और वो है नैब तरमीम बिल। एक नया बिल आ रहा है जिसके अंदर अब 50 करोड़ वाला हमें नहीं चाहिए, अब 30 करोड़ वाला हमें चाहिए। तो पीपल्स पार्टी को अपनी मंजी के नीचे अब डांग फेरने का वक्त हुआ चाहता है कि वो देखें उनके 30 करोड़ के करप्शन करने वाले इल्जामात की जद में आने वाले कौन कौन से रहनुमा है। क्योंकि नैब जो तरमीम बदल रहा है, और यही नहीं जनाब, चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तो सी का जो फैशन चला हुआ है ना सबकी मुलाजमत में, वो अब वो भी उनके लिए भी नई ग्राउंड तैयार की जा रही है। बिल जो है वो सामने आ चुका है और इसके अलावा इमरान खान की सेहत के हवाले से बात करते रहिए, आवाज उठाते रहिए, क्योंकि पिम्स अस्पताल वही अस्पताल है, आपने याद रखना है, जिसने माजी में पीडीएम सीजन 1 में वो रिपोर्ट्स तैयार की थी जिनकी बुनियाद पर उस वक्त के वजीर सेहत जनाब अब्दुल कादर पटेल साहब ने एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें पेशाब के नमूने, कोकेन, शराब, क्या कुछ इल्जामात लगाए हुए थे। इस हवाले से एक सबूत सामने आया, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले ऐसी की तैसी ये सुहेल अफरीदी साहब ने आज स्वाबी में स्ट्रीट मूवमेंट के शुरका से खिताब करते हुए कहा है और अपने कायदीन के हवाले से भी बात की गई है कि उनकी तरफ से उन्हें अभी रोका गया हुआ है। वो बेहतर जानते हैं कि कब ये मौका हाथ में थमाना है सुहेल अफरीदी के, कि वो नौजवानों को जो तैयार कर रहे हैं उन्हें सड़कों पर कब लाना। अब उन्होंने जो खिताब किया उसके कुछ पॉइंट्स और कुछ उनके ऑडियो क्लिप्स में आपको सुनवा दूंगा और उसके बाद नैब की जानिब भी चलेंगे। स्वाबी में वो खिताब करते हुए शुरका से कह रहे हैं सुहेल अफरीदी के, हमारे कायद इमरान खान अलील हैं, उनकी बीमारी कौम से छुपाई गई है। रात के अंधेरे में इमरान खान की आंख का खुफिया ऑपरेशन किया गया है। तहकीक के बाद जाती डॉक्टर से मुलाकात का मुतालबा किया मगर इजाज़त न मिली। एक दिन अडयाला जेल और एक दिन सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुजारा, फिर भी मुलाकात न हुई। आपने इमरान खान को वोट दिया, मैं आपका मुंतखब वज़ीर आला हूँ। इमरान खान की सेहत पर शदीद तशवीश है, किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं करेंगे। हमारे हौसले बुलंद और जज्बे जवां हैं। जो जुनून अभी देख रहा हूँ बेमिसाल है। हम आइन और तहजीब के पाबंद हैं, मगर मुखालफिन आइन और कानून को नहीं मानते। जिस आइन को वो रोंद रहे हैं उसी आइन ने मुल्क को जोड़ रखा है। नौजवान सब्र करें, हम आइन में मौजूद एहतजाज का हक ज़रूर इस्तेमाल करेंगे और कायद को यानी इमरान खान को रिहा करवाएंगे। इमरान खान के नाम से मुखालफिन जो हैं वो खौफजदा हैं। नौजवान तैयार हैं, इस बार आपको कोई नहीं रोक पाएगा। यानी अब वो होगी फाइनल कॉल, जिसको सुहेल अफरीदी साहब अब लेकर चल रहे हैं और लोगों के अंदर माहौल बना रहे हैं। क्योंकि माजी में एक फाइनल कॉल नवंबर 2025 में दी गई थी, जिसमें जनाब उस वक्त जो स्टेयरिंग पर थे, जो उस वक्त उन्हें लीड कर रहे थे, वो अपनी जान बचाकर 12 जिले क्रॉस कर पेशावर पहुंच गए थे। हाँ, अली अमीन गंडापुर साहब, जो लोगों को बीर मंदार में गोलियों के दरमियान छोड़कर चले गए थे। अब वो लीडर तैयार हो गया है, वो कह रहा है कि आप भी तैयार रहिए, अब मैं आपको किसी के सामने ऐसे गोलियां चलती हों या कुछ और मामला हो उनके दरमियान अकेला छोड़कर नहीं जाऊंगा। उन्होंने जो आज स्वाबी में खिताब किया उसमें कहा, मैं आपको बताना चाहता हूं जो आपके जज्बात हैं उससे कहीं ज्यादा मेरे जज्बात भी हैं और गुस्सा भी है। जरा सुनिए उनकी गुफ्तगू। दिन और रात हमने अडयाला जेल के सामने गुजारी, दूसरा दिन हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने गुजारा, लेकिन हमें मिलने नहीं दिया गया। मेरे देश पाकिस्तानियों, मैं एक सूबे का वज़ीर-ए-आला हूँ। आप लोगों ने इमरान खान को वोट दिया है, मैं आपकी नुमाइंदगी करता हूँ। आप भी गैरतमंद है, आपका वज़ीर-ए-आला भी गैरतमंद है। मेरे
मेरे पाकिस्तानियों, कल पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपके जज्बात हैं, जो आपका गुस्सा है, इससे 1000 गुना ज्यादा आपकी इस वज़ीर-ए-आला के जज्बात भी हैं और गुस्सा भी। जो कल रात पॉलिटिकल कमेटी में डिसाइड हुआ, वो ऐसा क्या डिसाइड हुआ है वो आप सब जानते हैं। जो वीडियो मैसेज आया था तहरीक-ए-तफ्ज़ पाकिस्तान का, जिसमें इमरान खान की सेहत के हवाले से तमाम सवालात को कारपेट के नीचे डाल दिया गया था। इमरान खान मुकम्मल सेहतमंद हैं। वो कह रहे हैं कि मेरा गुस्सा आपसे 1000 गुना ज़्यादा, मेरे जज्बात आपसे 1000 गुना इस वक्त ज़्यादा है। तो फिर लोगों को बताइए, एतमाद में लीजिए कि पॉलिटिकल कमेटी में ऐसा क्या फ़ैसला हुआ है जिसके बाद आपको ये कहने की ज़रूरत पेश आई है। इसके अलावा उन्होंने कहा है ये लोग तो इमरान खान का नाम नहीं ले सकते, ये कहते हैं इसकी उसकी उसका, लेकिन याद रखो अवाम के जज्बे और इमरान खान के बीच चंद लम्हे हैं, बस थोड़ा इंतज़ार करो। जो हाथ कच्चे धागे बांध के रखे हुए हैं वो तोड़कर इमरान खान को रिहा कराएंगे। इस पूरी तकरीर में मैंने बहुत से क्लिप्स चेक किए, सब में आवाज़ के अंदर इसी तरह नॉइज़ है। कोशिश करता हूँ थोड़ा सा नॉइज़ कम कर दूँ, लेकिन आवाज़ हर जगह इसी तरह अवेलेबल है। आप भी सुनिए। जो जज्बा, जो जुनून मैं अब आपकी आंखों में देख रहा हूँ, तो यकीन माने कि मैंने अपनी 18 साल की तारीख में, अपनी सियासी तारीख में नहीं देखी। इनके जज्बे और इमरान खान के बीच सिर्फ और सिर्फ जो है कुछ लम्हे हैं। नौजवानों थोड़ा इंतजार करें। इंशाल्लाह जो हाथ हमारे कच्चे धागे से बंधे हुए हैं उनको तोड़कर अपने लीडर को रिहा करेंगे इंशाल्लाह। ये जो बोलते हैं कि इमरान खान खत्म शुरू, ये तो इमरान खान का नाम भी नहीं ले सकते। कहते हैं इसका उसका उसकी, तुम लोग क्यों नहीं मानते? लोग हैं इमरान अहमद है, इमरान अहमद, इमरान अहमद, ये नाम याद रखना। जो हाथ कच्चे बांधे धागे से बंधे हुए हैं वो जल्द तोड़कर इमरान खान को रिहा करवाएंगे। यानी अदालतों की जानब तो रुख करें तो ऐसी कोई खबर सामने नहीं है कि इमरान खान के मुकदमात को सुनने के लिए ये अदालतें तैयार है, क्योंकि अदालतें 27वीं और 26वीं यानी तरमीम की बेड़ियों में बन चुकी है। वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते। ये तो एस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले साहब मुनीफ फारूक साहब आपको खुद बता चुके कि आईनी अदालत भी वो फैसला करेगी जो कहा जाएगा। तो फिर ऑप्शन क्या है? ऑप्शन सड़कों पर है, ऑप्शन अवाम के पास है। वो कब तक बैठेंगे और कब अपने लीडर को रिहा करवाने के लिए इतनी बड़ी तादाद में निकल आए कि निज़ाम खुद उनके सामने झुक जाए। क्योंकि सुहेल अफरीदी साहब ने कहा है हमारे बड़ों ने हमारे हाथ बांधे हुए हैं, हमारे बड़ों ने हमारे हाथ बांधे हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि उनको भी बता दूं कि ये हाथ कच्चे धागे से बंधे हुए हैं, इनको तोड़ने में हमें ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। हमारे बड़े हैं, हमारे बड़ों ने हमारे हाथ बांधे हुए हैं, लेकिन आपको भी बताता हूँ और उनको भी बताता हूँ कि ये हाथ कच्चे धागे से बंधे हुए हैं। इसको तोड़ने में हमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसको तोड़ने में भी हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो वो आपको पता है कि कल ऐसा क्या हुआ है जनाब, पॉलिटिकल कमेटी में ऐसा क्या हुआ है जो अवाम को आप बता नहीं रहे, उनका भरम क्यों रख रहे हैं? क्योंकि फैसला जो भी हुआ है पॉलिटिकल कमेटी में हुआ है कि इमरान खान के लिए सड़कों पर निकलना है, या फिर इसी तरह एक दिन अडयाला के बाहर धरना देना और दूसरे दिन रेड जोन में आकर सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देना है। क्योंकि जो मुखालफीन है वो तो नहीं समझ रहे कि ज़र्फ नाम की कुछ चीज़ होती है। जैसे माजी में बार बार वीडियोज़ में हम जिक्र कर रहे हैं कि इमरान खान ने नवाज शरीफ साहब वाले मामले पे क्या किया था। उस वक्त वो सबसे ज़्यादा ताकत रखते थे ना, कुर्सी पर थे, वज़ीर आज़म थे। उन्होंने मरियम नवाज साहबा को साथ वाले कमरे में शिफ्ट करवा दिया था कि वो अपने बाप की सेहत का ख्याल रख सकें, उनकी देखभाल कर सकें। दूसरी जानब उनके ज़ाती मुआलिजीन, पिम्स अस्पताल आना, फिर मुल्क से बाहर जाना, 4 साल मुल्क से बाहर बैठे रहना और सिर्फ 50 रुपये के स्टाम्प पर जो उनको बाहर भेजा गया था। और गारंटर भी जनाब उनके जो भाई थे वो 4.5 साल वापस नहीं आते तो उनको भी किसी ने गिरफ्तार नहीं किया था, बल्कि निज़ाम ने तो उनको वज़ीर आज़म बना दिया था। इमरान खान के आज भी ट्वीट बड़े वायरल हैं कि उस वक्त नवाज शरीफ साहब की सेहत के लिए इमरान खान ने क्या दुआ दी थी। क्या उस वक्त इंतकाम लिया था या फिर
انسانی بنیادوں پر انہیں باہر جانے کی اجازت دی تھی۔ آج عمران خان کی صحت کے حوالے سے پورے ملک کے جو جذبات ہیں وہ خود بیٹھے ہوئے حکومت میں لوگوں کو دیکھنے چاہیے کہ بھائی آپ اتنی لاپرواہی نہیں برت سکتے۔ لوگوں کے کروڑوں لوگوں نے ووٹ انہیں دیا ہے، سب سے پاپولر لیڈر ہیں، تو پھر آپ کے اوپر یہ لازم ہے کہ ان کی صحت کا مکمل خیال رکھا جائے، کیونکہ ابھی جو پمز کی پریس ریلیز آئی ہے اس کے مطابق جو سوالات سامنے اٹھ رہے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کس قسم کی ٹریٹمنٹ کس قسم کے ڈاکٹر نے کر دی ہے، اور اب مزید کتنی دفعہ ان کو دوبارہ پمز لایا جائے گا، اور قوم سے، ان کی فیملی سے، وکلا سے، پاکستان تحریک انصاف سے، سب سے یہ چھپایا گیا اور رات کے اندھیرے میں انہیں لایا گیا۔ یعنی نظام اتنا ڈرتا ہے کہ کہیں ایک جھلک بھی عمران خان کی عوام دیکھ لیں گے تو جتنا بھی زور لگا کے، طاقت لگا کے، انہوں نے بہت سے لوگوں کو جو ڈرا بھسلا لیا ہے، پارٹی چھڑوا لیا ہے، لوگوں کو گھروں پہ چھاپے مار مار کے ان کو گھروں میں رہنے پر مجبور کر دیا، یہ نہ ہو وہ عمران خان کی ایک جھلک دیکھ کر ساری کوششیں رائگاں جائیں اور لوگ سارے کے سارے سڑکوں پر نکل آئیں۔ اب پمز ہسپتال کی پریس ریلیز پچھلی ویڈیو میں نے شامل کی تھی، اس میں بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اب اسی پمز کے حوالے سے عمران خان کے وکیل رہے ہیں بیرسٹر ابو ذر سلمان نیازی، وہ بتا رہے ہیں کہ ان کو اسی ہاسپٹل اس وقت کے وزیر صحت کے حوالے سے جو عمران خان نے احکامات دیے تھے وہ کیا دیے تھے، اور اب پاکستان تحریک انصاف جو یقین کر رہی ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ویڈیو میسج میں جو یقین ہے پمز کی رپورٹوں پر، پمز کے ڈاکٹرز پر اور اس کی ساخت پر، اس کے جواب میں اب یہ سن لیجئے جو ابو ذر سلمان نیازی کہہ رہے ہیں، سنیے ذرا۔ ہر چیز فور انسٹنس ہم سے رپورٹ بھی شیئر کر دیتے ہیں۔ مجھے بتائیں یہی پمز ہاسپٹل تھا جنہوں نے آج سے کچھ عرصہ پہلے عبد القادر پٹیل صاحب ہیلتھ منسٹر تھے، ایک رپورٹ بنائی تھی جب خان صاحب کو 9 مئی کو اریسٹ کیا گیا تھا کہ ہم نے ان کا خون کا سیمپل لیا، اس میں سے فلاں چیز نکلی، فلاں چیز، جتنی اناب شناب چیزیں تھیں وہ بک دی انہوں نے، اور سب کچھ رپورٹ کو مینیپولیٹ کیا گیا، اور اس بیسس پہ میں نے خود کیس فائل کیا۔ خان صاحب نے مجھے ایز اے لائر انگیج کیا اور کہا کہ یہ ڈیفیمیشن کا کیس فائل کرو عبد القادر پٹیل اور 4 ڈاکٹرز کے خلاف۔ تو ان ڈاکٹرز پہ میں کتنا ریلائی کر سکتا ہوں؟ دیکھیں میری تو ریزنیبل اپریہنشن ہے، یہ جھوٹے لوگ ہیں، یہ جھوٹی رپورٹس بناتے ہیں حکومت کے پریشر میں۔ دس از دا ریزن وی وانٹ انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ، ہمارے اپنے ڈاکٹرز ہو۔ نواز شریف صاحب بیمار ہوتے تھے، وہ ان کا جو ڈاکٹر تھا عدنان، وہ ان کے ساتھ تقریباً سوتا تھا، وہ ہوتا ہی وہیں پہ تھا، ہر چیز میں وہ موجود ہوتا تھا، ابھی بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے۔ مجھے بتائیں ہمارا رائٹ نہیں کہ ہمارا ڈاکٹر ہے وہ دیکھیں انڈیپینڈنٹ اس چیز کو؟ ہیلتھ ہے، ہیومن ہیلتھ ہے، ہیومن لائف کی بات ہے۔ میرا آئین کا آرٹیکل 9 ماضی آپ کو سنانے کا مقصد یہ ہے جو بات سہیل افریدی صاحب کر رہے تھے کہ بڑوں کی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا، پھر بڑوں کا جو ویڈیو میسج آیا، اور اب یہ جو پمز ہسپتال کے حوالے سے عمران خان کی رائے کا اظہار کر رہے تھے ابو ذر حسان نیازی، کیا آپ کو یقین آ رہا ہے کہ سہیل افریدی کا غصہ آپ لوگوں سے جو انہوں نے کہا ہے 1000 گنا زیادہ ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ ذرا بھی لاپرواہی عمران خان کی صحت کے حوالے سے بالکل بھی نہیں قبول کی جائے گی، اور اسی لیے آج وہ اسٹریٹ موومنٹ پر ثوابی میں لوگوں کو بتا رہے ہیں، اپنا مقدمہ ان کے سامنے رکھ رہے ہیں، کیونکہ ابھی بھی سوال وہی ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ویڈیو میسج میں عوام کو یہ کیوں کہا گیا ہے کہ عمران خان کی صحت مکمل ٹھیک ہے، ان کے بارے میں جتنی بھی خبریں آ رہی ہیں وہ غلط ہیں، حالانکہ حکومت سے لے کر اب پمز کی انتظامیہ تک خود بتانے پر مجبور ہو گئی ہے کہ عمران خان کا میڈیکل پروسیجر کیا گیا کس قسم کا کیا گیا، اور عمران خان کے ڈاکٹرز پمز ہسپتال پر جو سوالات اٹھا رہے ہیں کہ وہاں پر اس چیز کا اسپیشلسٹ نہیں ہے۔ تو ان چیزوں سب کو ملا کے دیکھ لیجئے کہ کس پر نظریں رکھنی ہیں اور کس سے نظریں بچا کے چلنا ہے۔ اب آتے ہیں اس ترمیم کے بارے میں جو اس سارے ماحول کے اندر جب مختلف خبریں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں تو بہت سی کارروائیاں ڈالی جا رہی ہوتی ہیں۔ اب جو کارروائی ڈالنے والے ہیں وہ تیار کر کے سامان لے آئے مارکیٹ میں، اور وہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک اور ترمیم کی تیاری کی جا رہی ہے جس میں نیب قانون میں اہم ترمیم کا بل سینٹ سیکریٹریٹ میں جمع کروا دیا گیا ہے، چیئرمین نیب کی مدت ملازمت قابل توسیع بنانے۔ جی ہر ایک کو آج کل شوق اٹھا ہے کہ موجودہ نظام میں سے کوئی بھی گھر نہ جائے، تا دم مرگ کرسیوں پر بیٹھے رہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے اسی طرح کی خبریں آتی رہیں، پھر بعد میں اب چیف الیکشن کمشنر صاحب کے حوالے سے بھی یہی خبریں آتی رہی ہیں۔ صدر زرداری صاحب کو دیکھ لیے، تاحیات استثنا، اور بہت سے بڑے عہدے جو اب
بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی تاحیات چاہتے ہیں، اور اب ان کو بھی تاحیات توسیع ہی چاہیے۔ نیب آرڈیننس کی شق 5، 6 اور 7 میں تبدیلی اور کرپشن کیسز کی حد 50 کے بجائے 30 کروڑ تک کرنے کی تجویز شامل ہے۔ ہائی کورٹ فیصلوں کے خلاف اپیل صرف وفاقی آئینی عدالت میں ہوگی، اور آپ خود سوچ لیں کہ وفاقی آئینی عدالت میں ہی کیوں اپیل ہوگی، کیونکہ وہاں پر حاجی امین الدین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جن کے بارے میں منیب فاروق صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ حاجی صاحب وہی کہیں گے، وہی کریں گے جو ان کو کہا جائے گا، یعنی ان کی ساکھ انہوں نے صفر کر کے رکھ دی کہ موجودہ سسٹم کے اندر حاجی امین صاحب وہ مہرہ ہیں جو کہیں سے انگلی ہلائی جائے گی، کہیں سے ڈوریاں ہلائی جائیں گی، اور وہ عمل کرتے ہوئے وہ فیصلہ دیں گے جو فیصلہ سننے والے چاہتے ہیں کہ فلاں کو۔ اب نیب کے سارے مقدمات جو ہیں وہ بھی جناب آئینی عدالت میں جائیں گے۔ پہلے آئینی مقدمات، پہلے انہوں نے سپریم کورٹ ختم کر دیا، پھر ہائی کورٹ کا نشر کر کے رکھ دیا جو وہاں پر دوسرے صوبوں سے اور جونیئر جو جج ہیں وہ لا کر لگا دیے گئے ہیں۔ اب کورٹ پیکنگ کے بعد اب اگلا مرحلہ ہے جناب آئینی عدالت، اور وہاں پر بیٹھے ہوئے جج جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے ان کے بارے میں بار بار کیا ریپیٹ کرنا۔ تو دیکھتے ہیں نظام اور کتنی گارنٹیاں چاہتا ہے کہ وہ عمران خان کے خوف سے باہر نکلنے کی جرت بار بار کرتا ہے لیکن نکل نہیں پاتا، اور سر سہیل افریدی کی جو تلوار اب نیام سے باہر نکلی ایسی کی تیسی کرنے کے لیے، خطرہ اسی چیز کا تھا، خدشہ اسی چیز کا تھا کہ وہ فیصلہ نہ ہو، اس کو روکا جائے، تصادم کی جانب کوئی معاملات نہ بڑھیں۔ دھمکیوں کا سلسلہ تو شروع ہو چکا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اب اس حکومت کے لیے اور نظام کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن بھی شروع ہے۔ دیکھتے ہیں سہیل افریدی اب عوام کے درمیان موجود ہیں، وہاں ڈی چوک کے نعرے لگ رہے ہیں، تو کیا اگلا لاہ عمل عوام کو دیتے ہیں، اور وہ کچا دھاگا کب توڑتے ہیں، کیونکہ سارا مسئلہ کچے دھاگے کا ہے، اگر وہ ٹوٹ گیا تو سارا ماحول بدل جائے گا۔ کرامت مغل کو اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔